अस्सलाम वालेकुम। जहांजेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। हालिया आम इंतखाबात में मुबैना धांधली के हवाले से ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान की पटिशन के ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फिर समाअत हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस को सुना। इस केस की प्रोसीडिंग में क्या हुआ और जो दरखास्त गुजार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान, ये कौन है, इसके बैकग्राउंड के ऊपर भी बात करेंगे, अदालती कार्रवाई भी आपको बताएंगे और फिर एंड में आपको इस केस के हवाले से ये भी बताएंगे कि ये दरख्वास्त जो है ये किसके कहने के ऊपर दायर की गई और इसके पीछे पॉलिटिकल मोटिवेशन जो है वो क्या हो सकती है। तो ये बहुत अहम मामला है जिसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको बताएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज इस केस पर समाअत की। तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान पेश हुए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि हमने जो ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान की रिहाइश गाह है वहाँ पे भी चेक किया गया, रिहाइश गाह के ऊपर दरख्वास्त गुजार मौजूद नहीं थे और उनके घर के बाहर एक अदालती चिट जो है वो चिस्पा की गई जिसमें बताया गया कि ये केस था आपके हवाले से और आप यहाँ पे मौजूद नहीं हैं। फिर उसके बाद कोर्ट को यह भी बताया गया कि उनसे रब्ता नहीं हो रहा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने यह कहा कि हमें एक ईमेल मौसूल हुई है और उस ईमेल में बताया गया है कि जो दरख्वास्त गुजार हैं ये पाकिस्तान में नहीं हैं, ये बैरून मुल्क बहरीन चले गए हैं। और फिर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने यह भी कहा कि ये पब्लिसिटी स्टंट के तौर के ऊपर ये दरख्वास्त दायर की गई है और अदालत को यूज़ करने की एक कोशिश की गई है। अब आते हैं इस केस के ऑर्डर के ऊपर। अदालत ने ये दरख्वास्त खारिज कर दी। 5 लाख रुपए का जुर्माना भी दरख्वास्त गुजार के ऊपर आयद किया गया। अब दरख्वास्त गुजार का बैकग्राउंड। दरख्वास्त गुजार ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान, इनका कोर्ट मार्शल हो चुका है जी। आज कोर्ट में भी लॉ ऑफिसर की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को बताया गया। और इनका कोर्ट मार्शल क्यों हुआ? इनके ऊपर हिजबुल तहरीर का इल्ज़ाम था और ये कहा यह जाता है कि कुछ अरसा ये गायब भी रहे और फिर उसके बाद दोबारा कहीं सज़ा हुई इनको 5 साल और फिर वो वापस आए। अच्छा, इस केस में ट्विस्टिंग सूरत हाल उस वक्त पेश आई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसरा अचानक रुस्तम पे आ गए और उन्होंने आके इस केस में आर्ग्यू करने की कोशिश की। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने उनको वहीं पे रोक दिया। और रोका क्यों? चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने यह कहा कि आप इस केस में दरख्वास्त गुजार नहीं हैं, आप इस केस में फरीक नहीं हैं, तो हम आपको कैसे सुन सकते हैं। उन्होंने दोबारा बात करने की कोशिश की, सुप्रीम कोर्ट ने फिर रोक दिया और ये कहा कि हम आपसे कह रहे हैं कि आप पटिशनर नहीं हैं, आप काला कोट पहन के आ तो गए हैं लेकिन हम आपको कैसे सुन सकते हैं। फिर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है शहजाद शौकत, उनसे पूछा कि क्या हम इनको सुन सकते हैं। तो सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन शहजाद शौकत ने भी यही जवाब दिया कि ये पटिशनर नहीं है, फरीक नहीं है, इनको नहीं सुना जा सकता। और फिर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने यह भी कहा कि आप बाहर जाके भी इस मामले के ऊपर बात नहीं कर सकते। अच्छा, यहाँ से ये तासुर क्यों पैदा हो रहा है कि कहीं ये जो दरख्वास्त है इसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हाथ तो नहीं है। आपको बैकग्राउंड पे लेके चलते हैं। हुआ ये कि जब आम इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से आरोज़ ब्यूरोक्रेसी से लेने का फ़ैसला हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल अफेयर के तर्जुमान हैं उमर नियाज़ी, वो एक पटिशन लेके लाहौर हाई कोर्ट चले गए। लाहौर हाई कोर्ट ने पूरे मुल्क में जो आरोज़ ब्यूरोक्रेसी से लेने का जो फ़ैसला था उसको मुअत्तल कर दिया। पूरा इलेक्शन प्रोसेस रुक गया। उस फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आया। सुप्रीम कोर्ट ने उस फैसले को ख़त्म किया और फिर उसके बाद इलेक्शन हो गए। अच्छा, दिलचस्प सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई जब ये डिस्कशन बड़े अरूज पे थी कि उमर नियाज़ी की लाहौर हाई कोर्ट में पटिशन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर की गई थी या वो एक प्रॉक्सी पटिशन थी। पीछे पीटीआई थी लेकिन बज़ाहिर ये कहा गया कि ये इंडिविजुअल दरख्वास्त है। इलेक्शन कमीशन में एक मौका के ऊपर एडवोकेट अली ज़फ़र साहब, बैरिस्टर गौहर साहब और उमर नियाज़ी साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो वहाँ पे भी यही सवाल किया गया कि उमर नियाज़ी ने जो लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है क्या उसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो इसके ऊपर एडवोकेट अली ज़फ़र ने इसको ऑन किया लेकिन बैरिस्टर गौहर फौरी तौर के ऊपर बोले और कहा कि हमने इसको डिसऑन करना है, हमने इसको ऑन नहीं करना। लेकिन जब बाद में इलेक्शंस हो गए
اور الیکشنز کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف یہ نیریٹو بناتے ہوئے ہمیں دکھائی دی کہ ہمارا خدشہ بالکل درست تھا. ہم تو لاہور ہائی کورٹ میں اسی بنیاد کے اوپر یہ پٹیشن لے کے گئے تھے کہ ROs بیوروکریسی سے نہیں لینے چاہیے، لیکن اس وقت ہماری کسی نے سنی نہیں. اور اب دیکھیں اب وہی ہوا، دھاندلی ہو گئی. اور ہم تو کہہ رہے تھے کہ ROs بیوروکریسی سے نہیں ہونے چاہیے، ہمارا موقف درست ثابت ہوا. پہلے وہ تحریک انصاف جو اس پٹیشن کو، اس کیس کو ڈس آن کر رہی تھی، لیکن پھر کہیں نہ کہیں دبے الفاظ میں یہ کوشچنز بار بار اٹھائے جا رہے تھے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں یہ پٹیشن فائل کی گئی ہے تو اس کو آن کیوں نہیں کیا جا رہا. وہ پبلکلی کہیں کہ ہاں یہ ہماری درخواست ہے، ہم اس کو آن کر رہے ہیں، ہم نے یہ پٹیشن لاہور ہائی کورٹ میں فائل کی. لیکن اس وقت یہ حقیقت چھپائی گئی. آج بھی یہ تاثر اس لیے مل رہا ہے کہ شوکت بسرا صاحب اس کیس میں، جو کہ بریگیڈیئر ریٹائر کی پٹیشن ہے، اس میں PTI کا تعلق کیا ہے، کام کیا ہے؟ آپ نے اس میں فریق نہیں ہیں، آپ نے ایز اے پارٹی آپ نہیں آئے، آرٹیکل 184(3) کے تحت براہ راست آپ سپریم کورٹ میں نہیں آئے، اور آپ ایک چلتے کیس میں آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سنا جائے. اور شوکت بسرا صاحب جو خود کہہ رہے ہیں جی کہ میں ہائی کورٹ کا وکیل ہوں، تو ماشاءاللہ ان کو تھوڑی بہت قانون کی اس حوالے سے تو سمجھ بوجھ ہونی چاہیے کہ آپ اگر اس کیس کسی کیس میں فریق نہیں ہیں تو آپ کو کورٹ کیسے سن سکتی ہے، کیسے آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دے سکتے ہیں؟ کیا صرف اس لیے کہ آپ پٹیشن بھی فائل نہ کریں اور اپنا موقف پھر اس طرح سے انڈائریکٹلی جو ہے وہ کسی پٹیشن کو یوز کر کے کیس آپ کا نہ ہو اور آپ آ کے آرگومنٹس کریں، اخباروں میں خبریں چھپ جائیں اور پھر بعد میں کہیں دیکھیں جی ہم نے جو سپریم کورٹ میں آرگیو کیا تھا. تو اس کا حل یہ ہے کہ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ یہ کہیں کہ الیکشن 2024 کو سیٹ اسائیڈ کیا جائے تو کم از کم کانسٹیٹیوشن پٹیشن آپ PTI کی جانب سے سپریم کورٹ میں دائر کریں، کوئی پراکسی پٹیشن نہ ہو جس سے یہ تاثر نہ ملے کہ اس کے پیچھے آپ ہیں اور اصل میں ڈوریاں آپ ہلا رہے ہیں، بلکہ آپ براہ راست آئیں. آپ کا قانونی حق ہے سپریم کورٹ میں آرٹیکل 184(3) کے تحت جس طرح یہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ علی خان نے درخواست دائر کی ہے، آپ بھی دائر کر دیں، آپ اس کے اوپر آرگیو کریں کیس میں، اور اگر کوئی اپنا موقف ثابت کر سکتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کو کوئی ریلیف بھی مل جائے. جہاں تک الیکشنز کے حوالے سے دھاندلیوں کا معاملہ ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ عدالتوں میں یہ کیسز چل رہے ہیں. امید کی جا سکتی ہے کہ یہ بہت تیزی کے ساتھ ان کیسز کو نپٹایا جائے گا. جیسے ماضی میں قاسم سوری 5 سال سٹے لے کے بیٹھے رہے، اس طرح سے 5 سال تک یہ کیسز لٹکائی نہیں جائیں گے. اسلام آباد کی 3 قومی اسمبلی کے حلقوں کی بات کریں تو وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان تینوں حلقوں میں جو کامیابی کے نوٹیفیکیشن ہے اس کو عبوری طور کے اوپر معطل کیا ہے. تو اب دیگر کورٹس میں بھی یہ معاملہ چل رہا ہے، کیسز چل رہے ہیں. تو یہ تاثر بہرحال نہیں جانا چاہیے تھا کہ یہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ علی خان کی درخواست ہے، اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کا ہاتھ ہے. اور ایک رہنما PTI کے اٹھ کے آتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ آپ ہمیں سنیں، آپ درخواست میں فریق نہیں ہیں تو آپ کو کیسے سنا جا سکتا ہے؟ تو بالکل ویلڈ ریزن کورٹ نے دی کہ آپ فریق نہیں ہیں، آپ کو نہیں سنا جا سکتا. اور پھر وہ رستم چھوڑ کے پھر کیس ختم ہوا، باہر آ گئے. 5 لاکھ روپے جرمانہ ہوا ہے درخواست گزار کو، تو یہ درخواست خارج کر دی گئی ہے. تو یہ اب تک یہ اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.